अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी बहन एक और हदीस के साथ आई है जो आप लोग को सुनाऊंगी, और इसे सुनने के बाद आप लोग का मन बहुत खुश हो जाएगा कि ये आज की हदीस वाकई में इससे कुछ सीख मिली है। इसे आप सुनेंगे तो आपको खुद महसूस होगा और जानकारी भी हासिल होगी कि किस चीज़ से कैसे बचा जाए, किस चीज़ से क्या होती है। तो इस वीडियो को पूरा देखेंगे, हदीस की बातें पूरा सुनेंगे, जब भी आप लोग को समझ में आएगी। आज की हदीस ऐसी है कि हर किसी को सोचने पे मजबूर कर देगी कि ये वाकई में होता है और ये हकीकत है, और इससे कैसे बचे, क्योंकि इस चीज़ के अंदर हर इंसान आता है, हर बड़े बड़े आदमी, छोटे आदमी, हर इंसान आ जाता है। तो इस चीज़ से कैसे बचे और इस चीज़ में पड़ जाते हैं तो कैसा होता है, तो इस चीज़ के बारे में आज हम हदीस से जुड़ी हुई कहानी आप लोग को सुनाऊंगी। और इससे आप लोग को बहुत ये मिलेगा अंदाज़ा कह रही हूँ, अंदाज़ा नहीं, मतलब कि वो हदीस की बातें सुन के आप लोग को पता चलेगा कि वाकई में ये चीज़ होती है और इससे बचने का भी तरीका है। और इस हदीस को जब तक आप पूरा नहीं सुनेंगे तो समझ में भी नहीं आएगी, और वाकई में इसे सुन करके आज आप लोग खुश हो जाएंगे कि आज कोई हदीस किसी ने मुझे सुनाया है और इसके बारे में हमें जानकारी भी मिली है। तो चलिए आगे हदीस को शुरू करते हैं। तो आज हम हदीस की बात हसद और जलन पे करेंगे। हसद से बचो, क्योंकि यह नेकी को ऐसे खा जाता है जैसे आग आग लकड़ी को खा जाता है। मतलब जलन इंसान की सारी अच्छाई को धीरे धीरे ख़त्म कर देता है। मतलब हसद और जलन ऐसी चीज़ है कि इंसान के अंदर की सारी अच्छाई को ख़त्म कर देता है धीरे धीरे, और ऐसे ख़त्म करता है जैसे आग लकड़ी को खा जाती है, इस तरह से वो ख़त्म कर देता है। जलन एक ऐसी बुरी चीज़ है, हसद और जलन। आगे सुनिए मैं क्या सुनाती हूँ। आपस में हसद मत करो, नफ़रत मत करो, बल्कि अल्लाह के बंदे बनकर भाई भाई से बनाओ। मतलब जलन रिश्ता को तोड़ती है। इस्लाम मोहब्बत सिखाता है। मतलब कि हसद जलन भाई भाई में हो या बहन में हो या रिश्तेदार में हो, मतलब कि किसी में भी हो, आस पड़ोस में हो, हसद जो है ना रिश्ते को कमज़ोर करता है। और हमारे इस्लाम में ये चीज़ नहीं सिखाया गया है। इस्लाम में है कि आप एक दूसरे को देख के खुश रहें, भाईचारगी निभाएं। हमारे इस्लाम में मोहब्बत कूट कूट के भरी है। और आगे बताती हूँ क्या हुआ उसके बाद। तो सुनिए आगे। हसद क्यों खतरनाक है? हसद क्यों खतरनाक है? इसलिए दिल में बेचैनी और दुख बढ़ाता है, रिश्ते को कमज़ोर करता है, नेकी और सुकून छीन लेता है। हसद एक ऐसी चीज़ है, उसमें जब आदमी पड़ जाता है ना तो हर अच्छे चीज़ को भूल जाता है, बस उसे बुराई की तरफ खींचता चला जाता रहता है। हसद से कैसे छुटकारा पाएँ? आसान तरीका। हसद से कैसे छुटकारा पाएँ? आसान तरीका। अल्लाह का शुक्र अदा करो। जो मिला है उसी पर खुश रहो। शुक्र करो। शुक्र करने से दिल को सुकून मिलता है। मतलब कि जो कुछ अल्लाह ने आपको दिया है उसमें खुश रहे और अल्लाह का शुक्र अदा करें। शुक्र अदा करने से दिल को सुकून मिलती है। हदीस में ऐसा फरमाया है नबी ने, हमारे प्यारे नबी ने ऐसा फरमाया है। आगे सुन। हमारे नबी ने फरमाया, दूसरे के लिए दुआ करो, जिससे जलन हो उसके लिए भी उस भाई की भी दुआ करो। धीरे धीरे दिल साफ हो जाएगा। इंसान हर इंसान को अल्लाह अलग अलग नेमत
نعمت دی ہے تلنا مت کرو، مطلب کہ ہر انسان کو اللہ نے الگ الگ نعمت دی ہے، دوسرے کی تلنا نہ کریں، برابری نہ کریں، جو اللہ دیا ہے اسی میں اللہ کا شکر ادا کریں۔ ہمارے نبی نے ہمیں ایسا سکھایا کہ دوسرے کی دیکھ کے جلن نہ کریں۔ آگے ہمارے نبی نے کہا ہے کہ خود کو بہتر بنانے پر دھیان دو، خود کو بہتر بنانے پر دھیان دو، دل نفرت چھوڑو، محبت اپناؤ، حسد دل کو اندھیرا کرتا ہے، شکر دعا اور اچھی سوچ شکر اور دعا اچھی سوچ اسے ختم کرتی ہے۔ نبی نے فرمایا محبت صفائی دل اور بھائی چارگی سکھاتا ہے، مطلب اسلام ہمیں صفائی اور دل کی سکون اور محبت، اسلام میں بھائی چارگی یہ سکھایا جاتا ہے۔ یہ نہ کہ کسی کی چیز ہے، کسی کے گھر میں کوئی چیز آیا ہے تو اسے دیکھ کے ہم بولے کہ ارے فلانے کو تو وہ چیز آیا ہے، فلانا تو بہت ترقی کر رہا ہے، فلانے کو تو آج یہ تھا کل وہ ہو گیا، پرسوں وہ ہو گیا، ایسا نہیں کریں۔ اس سے آپ اور نیچے جلتے دھستے جائیں گے، آپ کے دل میں اور گندگی بڑھتی جائے گی، آپ دھیرے دھیرے اچھے کام چھوڑ دیں گے، صرف برائی کی طرف جائیں گے اور آپ کا دھیرے دھیرے سکون چھن جائے گا، آپ اسی چیز میں پریشان رہیں گے۔ اس لیے دوسرے کی خوشی میں شامل رہیں اور اپنے لیے بھی خدا سے دعا کریں، دوسروں کے لیے بھی دعا کریں۔ اسلام میں یہ سکھایا گیا ہے۔ آگے سنیں۔ حسد ایسی چیز ہے جو انسان کو اندر سے ختم کر دیتی ہے۔ ایک انسان تھا، اس کے پاس سب کچھ تھا لیکن دل میں سکون نہیں تھا، گاڑی بنگلہ دولت پیسے ہر ایک چیز تھا لیکن اس کے دل کو سکون نہیں تھا۔ اور کیوں نہیں سکون تھا سنیں، کیونکہ وہ ہر وقت دوسروں کو دیکھ کر جلتا رہتا تھا، کسی کے پاس پیسہ زیادہ ہے، کسی کے پاس عزت زیادہ ہے اور وہ سب سوچتا رہتا میرے پاس کیوں نہیں۔ ایک دن اس نے ایک عامل سے پوچھا مجھے سکون کیوں نہیں ملتی، عالم سے پوچھا، مطلب کہ مسجد میں جو امامت کرتے ہیں ان سے پوچھا کہ میرے دل کو کیوں نہیں سکون ملتا۔ عالم نے کہا تمہارے دل میں حسد ہے، اور حسد وہ آگ ہے جو پہلے خود کو جلاتی ہے۔ حسد وہ آگ ہے جو پہلے خود کو جلاتی ہے، جو کسی کے بارے میں برا سوچتا ہے پہلے وہ اس کا دل جلتا ہے، حسد پہلے خود کو جلاتی ہے۔ نبی نے فرمایا حسد سے بچو، یہ نیکی کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ نبی ایسا بار بار سمجھا رہے ہیں کہ لکڑی کو ایسے آگ کھا جاتی ہے۔ آگے سناتی ہوں۔ پھر وہ انسان نے اپنی سوچ بدلی، جب بھی اسے کسی کی جلن ہوتی وہ اس کے لیے دعا کرتا، دھیرے دھیرے اس کا دل صاف ہونے لگا اور ایک دن وہ سکون ملا جو دولت سے بھی نہیں ملتا۔ یاد رکھو، دوسروں کی خوشی سے جلیں گے تو خود بھی خوش نہیں رہیں گے، مطلب کہ دوسروں کو خوشی دیکھ کے جلیں گے تو خود بھی خوشی نہیں رہیں گے، پہلے تو خود کا ہی چین سکون ختم ہو جاتا ہے، خود بھی خوشی نہیں رہیں گے۔ لیکن دوسرے کے لیے دعا کرو گے تو اللہ تمہارا دل جنت جیسا بنا دے گا۔ نبی نے ایسا فرمایا کہ دوسروں کے لیے دعا کرو گے نا دل سے تو اللہ تمہارا دل بھی جنت جیسا کر دے گا، صاف۔ تو اس لیے پہلے دوسروں کے لیے سوچیے اور پھر اپنے لیے بھی دعا کریں، اور کسی کی کوئی بھی چیز دیکھ کے پڑوسی رشتے دار جو بھی ہو اسے کسی کو دیکھ کے نہ جلے، اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ اسے اتنا دیا ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ آگے مجھے بھی دے گا۔ اور جلنے سے بس کیا ہوتا ہے کہ پہلے اپنے آپ کی خون جلتی ہے، اپنے آپ کا دل دکھتا ہے، تو حسد
चलन ना करें और इससे परहेज करें, अपना दिल साफ़ रखें। मेरा मेन मकसद यही था हदीस सुनाने का। और इसे सुन कर के भी आप लोग को अच्छा लगा होगा। मुझे तो उम्मीद है कि आप लोग को भी अच्छा लगा होगा ये हदीस सुन के, क्योंकि आज की हदीस बहुत अच्छी थी, दिल को साफ़ करने वाली थी, हसद जलन पे थी। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैं कह रही हूँ कि आप लोग को भी अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा होगा। और आज की हदीस आप लोग को अच्छी लगी होगी तो अपनी बहन रज़िया परवीन को सपोर्ट कीजिए, आगे बढ़ाइए, ताकि मैं ऐसे ही हदीस की बातें आप लोग के सामने लाती रहूँ, आप लोग को सुनाती रहूँ और आप लोग सुने। और मुझे भी अच्छा लगता है हदीस सुनाने में। और अपनी बहन रज़िया परवीन को सपोर्ट कीजिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।